अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहांदेव अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा थोड़ा वाज़ेह हुआ है और पाकिस्तान में अब की बार एक मरतबा फिर मखलूत हुकूमत बनने जा रही है। 6 सियासी जमातें मिलकर मरकज़ में हुकूमत बनाएंगी और ये फ़ैसला हुआ है चौधरी शुजात हुसैन के घर। इन तमाम सियासी जमातों की जानिब से मुशावरत हुई और फिर उसके बाद अब ये फ़ैसला हुआ है कि ये 6 सियासी जमातें मिलकर मरकज़ में हुकूमत बनाएंगी। अ, इस पर बात करने से पहले एक चीज़ आप पे वाज़ेह कर दें कि इस डेवलपमेंट के बाद क्या पाकिस्तान की मईशत में और जो सियासी अदम इस्तेकाम है, क्या उसमें बेहतरी आएगी, अदम इस्तेकाम ख़त्म होगा? ये सवाल बहुत अहम है और इस सवाल का जवाब हमें आगे चल के ही मिलेगा जब ये हुकूमत बनेगी और फिर उसके बाद अगर मुल्क की मईशत ठीक ना हुई तो फिर इसका ज़िम्मेदार कौन होगा? ये वो सवाल है जिसका हमें आगे चल कर ही जवाब मिल सकता है। तो चौधरी शुजात हुसैन के घर में जिन सियासी जमातों का इजलास हुआ उसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, अ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MQM, काफ लीग, इसके अलावा इस्तेकाम पाकिस्तान और बलूचिस्तान अवामी पार्टी, ये 6 रुकनी या 6 जमातें जो हैं, इनका इजलास हुआ और फिर इस इजलास के बाद ये फैसला हुआ है जनाब कि मिलकर मरकज़ में हुकूमत बनाई जाएगी। इसके अलावा पंजाब में जो मुस्लिम लीग नून की उम्मीदवार हैं वो मरीम नवाज़ साहिबा हैं। अच्छा, इसमें अगर हम बिलावल के प्रेस कॉन्फ्रेंस को और फिर आसिफ अली जरदारी के बयानात को देखें तो हमें इनमें कहीं न कहीं बज़ाहिर ये लग रहा है कि शायद आसिफ अली जरदारी साहब में और बिलावल के दरमियान कोई इख्तिलाफ़ात की सी कैफ़ियत है। उस पे भी ज़रा डिटेल से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो आपको ये बताएँ कि इस मीटिंग के बाद, इस अहम इजलास के बाद ये कहा गया जी कि मिलकर हुकूमत बनाई जाएगी। इसमें MQM भी शामिल थी। अच्छा, MQM के बारे में अमूमन हमारी सहाफ़ती इस्तिलाह में एक ज़ुबान में एक इस्तिलाह यूज़ की जाती है। MQM का मतलब है मुस्तकिल कौमी मुसीबत। अच्छा, ये क्यों कहा जाता है? हर दौर में हमने देखा कि MQM कहीं न कहीं मरकज़ में शामिल रही, लेकिन हमेशा MQM नाराज़ हुई और फिर वज़ारतों के ऊपर हमेशा ये देखा गया कि वज़ारतें बढ़ाने के हवाले से या इसको आम अल्फ़ाज़ में कहें हिस्सा बढ़ाने के हवाले से हमेशा इख्तिलाफ़ात हुए, कभी राज़ी हुए, कभी नाराज़ हुए और फिर यूँ ये सिलसिला जो है वो आगे चलता रहा। अच्छा, शहबाज़ शरीफ़ साहब ने इस मुलाकात के बाद कहा है जी कि इलेक्शन में एक दूसरे के खिलाफ हम बातें करते रहे हैं, अब वो मरहला ख़त्म हो गया है, अब हमने मईशत को आगे लेके चलना है। तो अब ज़रा पार्टी पोजीशन के ऊपर बात कर लेते हैं। नून लीग की 79 नशिस्तें हैं कौमी असम्बली में, पीपल्स पार्टी की 54, MQM की 17, काफ लीग की 3, फिर उसके अलावा इस्तेकाम पाकिस्तान की 2 और बलूचिस्तान अवामी पार्टी की 1 नशिस्त है। तो ये टोटल मजमूई मिलाकर 156 बनती हैं और मखसूस नशिस्तें अगर शामिल की जाएँ तो ये हुकूमत तो ये बासानी जो है वो बना सकते हैं। जबकि इसके मुकाबले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हिमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं, जो जीते हैं, उनकी इस वक्त जो तादाद है वो 92 है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ है, ये कहना है कि हमारी बहुत सी नशिस्तों के ऊपर रेगिंग करके हमें इन नशिस्तों से महरूम किया गया है। आसिफ जरदारी साहब ने एक बात की, उन्होंने ये कहा जी कि हम PTI को भी दावत देते हैं, PTI को भी इस प्रोसेस का जो है वो हिस्सा बनाने के लिए हम इसके ऊपर उनको दावत देते हैं और बात करेंगे। लेकिन इसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक्सेप्ट नहीं कर रही और ये कहा जा रहा है कि ये PDM 2 है। PDM 1 जो 16 माह की हुकूमत थी जिसमें इत्तेहादी हुकूमत, और उस वक्त भी ये कहा जाता रहा कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो एक कमज़ोर वज़ीर-ए-आज़म हैं और मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ अब वज़ीर-ए-आज़मशिप के ओहदे से आउट हो चुके हैं। मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने ट्वीट किया और उसमें उन्होंने ये कहा कि जो वज़ीर-ए-आज़म के कैंडिडेट हैं वो शहबाज शरीफ हैं। आपको याद होगा मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने एक स्पीच में ये कहा था कि अगर हमें सादा अक्सरियत मिली तो तब हम जो है वो हुकूमत बनाएंगे, और इसमें फिर ये बात भी हुई कि मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने ये कहा है कि सादा अक्सरियत आई तो उसके बाद जो वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार हैं वो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ ही होंगे। पंजाब में वज़ीर आला
کے امیدوار مریم نواز صاحبہ ہیں. اس کے علاوہ خیبر پختونخوا میں کافی زیادہ تنقید ہوئی علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے کہ ان کو ایز وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نومینیٹ کیا گیا ہے. یہ تاثر بھی دیا گیا کہ شاید یہ کوئی مزاحمت کا پیغام دیا ہے عمران خان نے. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ ایک وفادار کارکن تو ہیں لیکن کمپیٹنسی کے اوپر شاید سوالات اٹھائے جا رہے ہیں اور علی امین گنڈا پور صاحب کو کمپیئر کیا جا رہا ہے جو پنجاب میں عثمان بزدار تھے ان کے ساتھ. آگے مزید اگر ہم آپ کو اس کی ڈیٹیل بتائیں تو اس میں تمام اتحادیوں کی جانب سے یہ کہا گیا جی کہ شہباز شریف کو نامزد کیا گیا ہے اور پھر اس کے بعد اب کمیٹیاں بنیں گی اور ان کمیٹیوں کے بعد پھر یہ فیصلہ ہوگا کہ کس کو کیا کیا وزارت دینی ہے. اب پاکستان پیپلز پارٹی بھی آصف علی زرداری نے یہ کہا ہے کہ جناب جو ہے وہ ہم مل کر حکومت بنائیں گے، لیکن جو میں آپ کو آغاز میں بتایا کہ ہمیں کہیں نہ کہیں تضاد یا مختلف ویو نظر آیا بلاول اور آصف زرداری کی سٹیٹمنٹ میں. ایک طرف آصف علی زرداری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مل کر حکومت بنائیں گے، لیکن دوسری جانب بلاول بھٹو نے کیا کہا تھا؟ بلاول بھٹو نے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اجلاس کے بعد یہ کہا تھا جی کہ نون لیگ کے وزیر اعظم کو ہم اس کے امیدوار کو تو ووٹ دے دیں گے لیکن ہمیں حکومت بنانے کا مینڈیٹ نہیں ملا اور میں وزیر اعظم کا امیدوار نہیں ہوں اور میں چاہتا ہوں آصف زرداری صدر پاکستان ہوں، چیئرمین سینٹ اسپیکر قومی اسمبلی کے امیدوار جو ہیں وہ ہم کھڑے کریں گے. اس کے اوپر بھی بات ہوئی کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس اگر مینڈیٹ نہیں ہے اور اگر ان کے پاس نشستیں کم ہیں، تیسرے نمبر پہ آئی ہے پیپلز پارٹی، تو پھر جو اتنے اہم عہدے ہیں یا اتنی اہم جو آپ یہ کہہ لیں کہ جیسے صدر مملکت ہے، اس کے علاوہ چیئرمین سینٹ ہیں، اسپیکر قومی اسمبلی ہیں، تو کیا یہ انڈائریکٹ یہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت میں وزارتیں نہیں لیں گے، صرف یہی صدر مملکت کی نشست کے اوپر امیدوار ہوگا، چیئرمین سینٹ کے اوپر، اسپیکر کے اوپر؟ تو اب آصف زرداری صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مل کے حکومت بنائیں گے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پیپلز پارٹی اب یہ سوچ رہی ہے کہ ہم نے وزارتیں بھی لینی ہیں. دوسری اہم بات ذرا بات کر لیتے ہیں شہباز شریف صاحب کے اوپر. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جب میاں محمد نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ جب پولیٹیکل انجینئرنگ مسلم لیگ نون کے خلاف عروج پہ تھی اور اس وقت جب پاناما ہوا اور پھر اس کے بعد کی جو صورتحال مقدمات بنے، اس وقت مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف مزاحمت کی سیاست پہ بات کرتے رہے، لیکن ایسے وقت میں شہباز شریف جو ہے وہ مفاہمت کی بات کرتے رہے. پھر اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ایک طرف پاکستان مسلم لیگ نون کے کچھ رہنما مزاحمت کی بات کرتے رہے اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ کچھ لوگوں کو لے کے لاہور کی گلیوں میں بھی گھومتے رہے. پھر اس کے بعد جب پی ڈی ایم کی 16 مہینے کی حکومت بنی تو اس وقت بھی یہ کہا جاتا رہا کہ شہباز شریف صاحب ایک کمزور وزیر اعظم ہیں اور ایک مفاہمت پسند وزیر اعظم ہیں، اور اس وقت بھی یہ باتیں ہو رہی تھی کہ آگے چل کے جو مخلوط حکومت یا کچھ اتحادی حکومت بنے گی. یہ بھی بات ہوئی اور پھر اس کے بعد یہ بھی کہا جاتا رہا کہ شہباز شریف جو ہیں وہ بڑے آئیڈیل کینڈیڈیٹ ہیں. تو اب جناب ایک مرتبہ پھر یہ باتیں سچ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. تو اگر ہم آخر میں سم اپ کریں اپنی اس گفتگو کو تو یوں کی جا سکتی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کو جو سیاسی طور پہ نقصان ہوا وہ 16 مہینے کی وہ حکومت تھی جس میں وہ مہنگائی کو ختم نہیں کر سکے، اور اس وقت بھی یہ تنقید ہوئی کہ ایک ایسے وقت میں جب ملک معاشی بدحالی کا شکار تھا تو پاکستان مسلم لیگ نون نے یہ کہا جی کہ ہم نے اپنی سیاست کو قربان کیا ہے، تو اس سے کافی نقصان ہوا پاکستان مسلم لیگ نون کو. اور ایسے وقت میں جب اب حکومت بننے کے فوری بعد دوبارہ IMF میں جانا ہے، مہنگائی کا نیا طوفان آنا ہے، نئی قیمتیں بڑھیں گی، دیگر چیزیں جو ہیں وہ اس کے اوپر پھر دوبارہ بات ہوگی، تنقید ہوگی، تو یوں لگ رہا ہے کہ جیسے جو پہلے جو نقصان پاکستان مسلم لیگ نون کو اٹھانا پڑا، اب مزید وہ نقصان جو ہے وہ اٹھانا پڑے گا. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.